हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह को निशाना बनाने के लिए इसराइली तैयारों का लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में बड़ा हमला। एक साथ 15 मिसाइल दागे। हिजबुल्लाह के बैरूत सेंट्रल कमांड हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाने का दावा। 6 इमारतें तबाह, 2 अफराद शहीद, 70 से ज्यादा जख्मी। हिजबुल्लाह ज़राए के मुताबिक हसन नसरुल्लाह महफूज हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक हसन नसरुल्लाह बमबारी का शिकार इमारत की ज़ेर ज़मीन 14वीं मंजिल में क़याम करते थे। हिजबुल्लाह की जानिब से 65 रॉकेट फायर। इसराइली शहर तल अवीव में हमलों का अलर्ट जारी। फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम हाई अलर्ट, शेल्टर्स खोल दिए गए। अक़वाम मुत्तहिदा ने बैरूत हमले को बड़ी खतरे की घंटी करार दे दिया। इसराइली वज़ीर आज़म ने अमरीका का दौरा मुख्तसर कर दिया। अमरीकी सदर बाइडन ने कहा कि अमरीका को बैरूत हमले का कोई इल्म नहीं था। अमरीका की बैरूत हमले में कोई शराकत भी नहीं। इसराइल मासूम फ़लस्तीनियों की बाज़ाब्ता नस्ल कशी कर रहा है। इसराइली खूनरेज़ी फौरी बंद की जाए। सिर्फ मजम्मतें काफ़ी नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब। कहा, फ़लस्तीनी बच्चे जिंदा दफन हो रहे हैं, जल रहे हैं और दुनिया तमाशाई बनी है। इसराइली बमबारी ने लबनान में भी 500 अफराद को कत्ल कर दिया। पायदार अमन के लिए 2 रियासती हल पर काम किया जाए। फ़लस्तीन की तरह मकबूजा कश्मीरी भी अवाम भी एक सदी से जद्दोजहद कर रहे हैं। भारतीय क़यादत ने अक्सर लाइन ऑफ कंट्रोल पार करके आज़ाद कश्मीर पर कब्जे की धमकी दी। वाज़ेह करते हैं कि पाकिस्तान किसी भी भारतीय जारहियत का फैसला कुन जवाब देगा। अफगान अबूरी हुकूमत से दहशतगर्द ग्रुपों के खात्मे का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ न्यूयॉर्क से लंदन रवाना हो गए। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि माशरे में मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिशें करने वालों को इज्तमाई कोशिशों से शिकस्त हुई है। सबको पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर गैर मुतज़लज़ल एतमाद होना चाहिए। कराची में ताजरों से गुफ्तगू। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी बहाली में मदद पर चीन, सऊदी अरब और UAE के किरदार को सराहा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि अदलिया और पार्लियामेंट में डेडलॉक ख़त्म न हुआ तो इसका नतीजा आइनी मेल्टडाउन हो सकता है। प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा के साथ में ख्वाजा आसिफ ने PTI के एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के इम्कान को मुस्तरद कर दिया। कहा कि PTI के जब भी मुज़ाकरात होंगे सियासी बरादरी के साथ होंगे, वैसे मुज़ाकरात का इम्कान नज़र नहीं आता। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शिबली फराज ने कहा है कि बानी PTI पर जितने केसेस बने एक एक करके ख़त्म हो गए। अलकादिर यूनिवर्सिटी और तोशाखाना केस बेबुनियाद हैं। बाकी केसेस में रिहाई मिल चुकी है। बुशरा बीबी को फ़कत इसलिए सज़ा दी जा रही है कि बानी PTI को तकलीफ पहुँचाई जाए। शेख वकास अकरम ने कहा कि ऐसी हुकूमत जिसने सिर्फ 16 नशिस्तें जीती हों वो आइनी तरमीम नहीं कर सकती। ये इस वक्त आर्टिकल 63A को निशाना बनाना चाहते हैं। ये लोग बानी PTI का मिलिट्री ट्रायल करना चाहते हैं। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा है कि इस वक्त आइनी बहरान पैदा करने की कोशिशें की जा रही हैं। हम पूरी आइनी तरमीम मुस्तरद करते हैं। हैदराबाद में जलसे से खिताब में कहा कि पीपल्स पार्टी सूबे पर मुसल्लत है। इसकी जूनियर पार्टनर MQM को लोगों ने मुस्तरद कर दिया है। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन का कहना है कि तालीमी इदारों में मनशियात के टेस्ट होंगे। हुकूमत सिंध की इंसदाद मनशियात मुहिम जारी है। इंसदाद मनशियात से मुतालिक सीनियर वजीर शर्जील मेमन की ज़ेर सदारत इजलास। ब्रीफिंग में बताया गया कि तालीमी इदारों में मनशियात की फरहमी में मुलव्वस 13 मुल्ज़िमान गिरफ्तार किए गए हैं। इजलास में मनशियात के आदी अफराद की बहाली के मराकज़ के लिए महकमा सेहत से मदद लेने का फैसला। लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और फैसलाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। लाहौर में बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया, हब्स खत्म। इस्लामाबाद में बारिश के दौरान तूफान से दरख्त उखड़ गया। फैसलाबाद में मूसलाधार बारिश के बाद मुख्तलिफ सड़कों पर पानी जमा। निकासी आब का काम जारी। सियालकोट में आसमानी बिजली गिरने से 40 साल शख्स जाँ बहक। नारोवाल में आसमानी बिजली से बच्चा जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। आज़ाद कश्मीर के इलाके ज़लाबाग, भंबर और समाहनी में भी गरज चमक के साथ बारिश। मलकंड और गिरदोनवा में बारिश से खुनकी के एहसास में इजाफा।
انڈونیشیا اور پاکستان بڑے مسلم ملک ہیں، تجارتی تعلقات بہتر کیے جائیں تو دونوں ممالک ترقی کی نئی منازل طے کر سکتے ہیں۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کا انڈونیشیا کے قومی دن کے موقع پر خطاب، کہا سندھ کا بہترین ماحول منافع بخش سرمایہ کاری کے لیے آئیڈیل ہے۔ گورنر سندھ نے کراچی میں پریس کلب چوک میں انڈونیشیا کے قومی دن پر سجاوٹ کی تقریب کا افتتاح بھی کیا، کہا کہ پاکستان تمام ممالک سے برادرانہ تعلقات رکھنا چاہتا ہے۔ برطانیہ کی پہلی مسلم کیبنٹ منسٹر سعیدہ وارثی نے بطور احتجاج کنزرویٹو پارٹی سے استعفیٰ دے دیا۔ بیرونیس سعیدہ وارثی کا کنزرویٹو پارٹی کو منافقت اور دائیں بازو کی سیاست کا الزام لگا کر خیر آباد۔ ڈیوڈ کیمرون کی وزارت عظمیٰ کے دور میں سعیدہ وارثی پارٹی کی کو چیئر پرسن کے فرائض بھی سر انجام دے چکی ہیں۔ کنزرویٹو پارٹی کا موقف ہے کہ سعیدہ وارثی سے ان کی مبینہ تقسیم کرنے والی زبان کے حوالے سے تفتیش کی جانی چاہیے تھی۔ اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ تمام شکایات بغیر کسی تعصب کے سنی جائیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سعیدہ وارثی کے خلاف شکایت مریا حسین سے متعلق ایک پوسٹ کے حوالے سے کی گئی تھی۔ سعیدہ وارثی نے مریا حسین کو عدالت سے بری ہونے پر ایک پوسٹ میں مبارکباد دی تھی۔ برطانیہ کے مختلف ریل اسٹیشنز پر سائبر حملہ، اسٹیشنز کے وائی فائی ہیک کر کے یورپ پر دہشت گرد حملے کا پیغام چلا دیا گیا۔ متاثرہ اسٹیشنز میں لندن یوسٹن، مانچسٹر پیکاڈلی اور برمنگھم نیو اسٹریٹ اور گلاسگو سینٹرل شامل ہیں۔ اسٹیشنز پر وائی فائی سے مسافر لاگ ان ہوئے تو اسکرین پر یورپ میں دہشت گرد حملے کی اطلاع ملی۔ متاثرہ اسٹیشنز پر وائی فائی بند کر دیا گیا۔ کراچی آرٹس کونسل میں ورلڈ کلچر فیسٹیول، جیو اور کراچی آرٹس کونسل کے اشتراک سے عالمی ثقافتی میلے کا دوسرا دن آج انگریزی تھیٹر پلے وائٹ ریبٹ ریڈ ریبٹ پیش کیا گیا۔ 35 روز جاری رہنے والے فیسٹیول میں 450 سے زائد فنکار پرفارم کریں گے۔ حکومت پنجاب نے راولپنڈی ڈویژن میں 2 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی، رینجرز تعینات۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، آج اور کل ہر قسم کے سیاسی اجتماعات، دھرنے، جلسے، مظاہرے، احتجاج اور ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہتھیاروں سے لیس شرپسند عناصر کا راولپنڈی آمد کا اندیشہ ہے۔ امن و امان اور املاک کے تحفظ کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی۔ راولپنڈی میں میٹرو بس سروس بند رہے گی۔ سالار زئی متا شاہ چیک پوسٹ پر نامعلوم افراد کا راکٹ لانچر اور ہینڈ گرنیڈ سے حملہ، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ڈی پی او کے مطابق جوابی کارروائی کر کے دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا گیا۔ ملک میں رواں سال کا 24واں پولیو کیس حیدرآباد سے رپورٹ۔ ذرائع کے مطابق حیدرآباد میں 2.5 سال کا بچہ پولیو سے متاثر ہوا۔ سندھ میں رواں برس پولیو وائرس سے متاثرہ 5 بچے رپورٹ ہو چکے۔ بیروت حملے کے بعد ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے نیشنل سیکیورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ خامنائی کے مشیر علی لاریجانی نے کہا کہ اسرائیل نے سرخ لکیر عبور کر دی ہے، صورتحال انتہائی سنگین ہو چکی ہے۔ حزب اللہ کے پاس قائدانہ صلاحیت رکھنے والے بہت سارے کمانڈر اور رہنما ہیں۔ حزب اللہ کے سربراہ کی ہلاکت کی صورت میں متبادل قیادت تحریک کو چلانے کے لیے تیار ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق اسرائیلی حملے میں حزب اللہ کی ایگزیکٹو کونسل کے سربراہ ہاشم صفی الدین بھی محفوظ ہیں۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی میں اسرائیلی وزیر اعظم کے خطاب کا پاکستان سمیت مختلف ممالک کے سفارتکاروں کا بائیکاٹ۔ نتن یاہو کا خطاب شروع ہوتے ہی پاکستانی وفد اور دیگر ممالک کے سفارتکار احتجاجاً اٹھ کر باہر چلے گئے۔ نتن یاہو کا حماس اور حزب اللہ کے ہتھیار ڈالنے تک جنگ نہ روکنے کا اعلان۔ ایران کو بھی دھمکی دی ہے کہ ایران میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں ہماری رسائی نہ ہو، کسی قیمت پر بھی ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے۔ عراق میں اتحادی افواج کا مشن ستمبر 2025 میں ختم ہو جائے گا۔ امریکہ اور عراق میں اتحادی فوجی مشن سے متعلق مشترکہ اعلامیہ جاری۔ عراق میں 2 طرفہ سیکیورٹی شراکت داری کی منتقلی ہوگی۔